बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर से बहुत बड़ी खबर है जो कि आज की इस व्लॉग में मैं आपके सामने शेयर करने जा रहा हूं। ख़ास तौर पर नाज़रीन, LA-12 और LA-3 ज़िमनी इंतखाब में सिर्फ एक दिन रह चुका है और एक दिन कबल ये बड़ी खबर आना, या यूँ कह लीजिए कि एक बगावत सामने आना नाज़रीन, ये बड़ा इम्पैक्ट डालने जा रहा है ज़िमनी इंतखाब में। और हो सकता है कि ज़िमनी इंतखाब के नताइज जो हों वो भी तब्दील हो सकते हैं, यानी कि जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़ी वाज़ेह तौर पर जीती हुई नज़र आ रही थी, हो सकता है कि ये जीत का मार्जिन एक तो नेक टू नेक भी हो सकता है और दूसरा ये है कि LA-12 की नशिस्त भी जाती हुई दिखाई दे रही है। मामला क्या हुआ है, इस हवाले से बहुत अहम तफसीलात आपके साथ शेयर करूंगा। और इस वक्त की जो लेटेस्ट सिचुएशन है इन दोनों हलकों में, कंपेन्स कहां तक पहुंच चुकी हैं, क्योंकि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी, अब दोनों के ये देखा जा रहा है कि सरबराहान वहां पर आए हैं और उन्होंने वहां पर तकरीरें भी की हैं और जलसे भी किए हैं। लेटेस्ट सिचुएशन क्या है, लोग क्या सोच रहे हैं इस हवाले से, वो तमाम तर डिटेल्स भी आपके साथ इस व्लॉग में मैं शेयर करने जा रहा हूं। तो सबसे पहली जो खबर है नाज़रीन, वो बगावत किस तरह से हुई है उसकी डिटेल में आपके सामने रखता हूं। जैसा कि मैं अपने व्लॉग्स में ये कहता भी रहता हूं और आपको भी ये मालूम है कि किस तरह से सरदार तनवीर इलियास ग्रुप जो है वो इस मरतबा वो एक सामने आ चुका हुआ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में, ऑब्वियसली जिसकी वजह से तकसीम है। और तकसीम इस वजह से है कि सरदार तनवीर इलियास सबसे पहले जो उनकी इन्वेस्टमेंट या तमाम जो भी चीज़ें उस वाले से खबरें सारी आपके सामने मौजूद हैं, पहले वो ये चाहते थे कि वो किसी तरह से वज़ीर आज़म बन जाएं आज़ाद कश्मीर के, लेकिन वज़ीर आज़म वो नहीं बन पाए। सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी साहब जो हैं उनको इमरान खान साहब की जानिब से वज़ीर आज़म बनाया गया। फिर उसके बाद उनकी जानिब से एक ग्रुप भी सामने आया, काबीना में वो शिरकत नहीं करते रहे और वहाँ पर अपने मैसेजेस भी पहुँचाते रहे कि हमें ये चाहिए तो हमें वो चाहिए। बहरहाल एट द एंड वो इस वक्त सीनियर वज़ीर हैं और दूसरा उन्हें पार्टी का, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पार्टी का सदर वहाँ का बनाया गया, जो कि बड़ी ज़िम्मेदाराना नशिस्त है और बड़ी अहम नशिस्त है, क्योंकि बहुत सारे इख्तियारात उस नशिस्त के साथ सरदार तनवीर इलियास साहब के पास चले गए हैं। तो अब नाज़रीन, मामला कुछ इस तरह से है कि जैसा कि ये तमाम तर चीज़ें ना मिलने के बाद भी उनकी जो एक नज़र थी वो थी वज़ारत दाखिला के ऊपर, और अभी भी वो इस चीज़ पर बज़िद हैं कि वज़ारत दाखिला उनको दे दी जाए। और अभी सोर्सेज ये दावा कर रहे हैं कि मुबैना तौर पर अली अमीन गंडापुर और जो सैफुल्लाह नियाज़ी साहब हैं, उन दोनों की जानिब से वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी साहब से ये कहा गया है कि आप वज़ारत दाखिला दे दें सरदार तनवीर इलियास को। ये मैं आपको यहाँ पर याद दहानी करा दूँ कि वज़ारत दाखिला की जो ये वज़ारत है उसका कलमंदान जो है वो सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी साहब वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर साहब की जानिब से अपने पास ही रखा गया है। बहरहाल उन दोनों की जानिब से ये कहना, ऑब्वियसली अली अमीन गंडापुर और सैफुल्लाह नियाज़ी दोनों कश्मीर के मामलात के ऊपर उनका एक होल्ड भी है और वो संभालते भी हैं, देखते भी हैं। तो उन दोनों की जानिब से ये कहना, और एक किस्म का ये भी कहा जा सकता है कि उन्होंने कहा है तो ऑब्वियसली उनका एक प्रेशर भी है कि नहीं ये चीज़ आप उनको दें। तो यहाँ पर नाज़रीन मामला इस तरह से हुआ है कि वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी साहब की जानिब से इनकार किया गया है, वो डट चुके हैं। और ये फ़ैसला उनका उस वक्त सामने आता है कि जब वो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से एक मुलाकात करते हैं और उस मुलाकात के बाद ये मामला होता है और वो अपनी बात के ऊपर डट जाते हैं और वो कहते हैं कि नहीं, वो ये वज़ारत उन्हें नहीं देंगे। दूसरी तरफ सरदार तनवीर इलियास अपने मामले के ऊपर डटे हुए हैं कि नहीं, उन्हें ये वज़ारत चाहिए। और ख़ास तौर पर यह मामला तब सारा पेश आता है कि जब सिर्फ और सिर्फ एक दिन रह गया है ज़िमनी इंतखाब में, और ऑब्वियसली ये जो एक तकसीम सामने आई है, इस तकसीम का इनडायरेक्टली आज़ाद कश्मीर ज़िमनी इंतखाब और दोनों हलकों के ऊपर इसका असर पड़ेगा, क्योंकि ऑब्वियसली जो एक कंपेन है वो LA-3 और LA-12 दोनों में सरदार तनवीर इलियास ऑब्वियसली पार्टी के वो सदर भी हैं, कंपेन भी उनकी जानिब से हमने देखा कि LA-3 में वो गए। और इस वक्त ये तमाम तर मामलात सामने आना, ख़ास तौर पर जिस तरह से जो दीगर जमातें हैं, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की अगर बात की जाए, उनके हवाले से भी मैं आपको डिटेल बताऊंगा कि उन्होंने हल्के में अभी तक क्या काम जो है वो किया है। और इस वक्त सरदार तनवीर इलियास की जानिब से ये मामला सामने आना, ख़ास तौर पर एक और चीज़ भी है कि इस मरतबा बैरिस्टर सुल्तान महमूद जो हैं वो ख़ुद इलेक्शन नहीं लड़ रहे। ऑब्वियसली LA-3 की जो नशिस्त खाली हुई थी वो उन्होंने उनकी नशिस्त छोड़ने के बाद ही वो सीट खाली हुई थी और वो सदर मुंतखब हुए थे। तो LA-3 की नशिस्त पर उनके साहबजादे लड़ रहे हैं और
L12 کی جو سیٹ ہے وہاں پر آلریڈی گزشتہ انتخابات میں پاکستان تحریک انصاف نہیں جیتی تھی اور تیسرے نمبر پر آئی تھی، اور اس حلقے میں چودھری یاسین نے نشست چھوڑی اور ان کے صاحبزادے جو کہ اس وقت جیل میں ہیں وہ الیکشن لڑ رہے ہیں۔ تو اس دوران ناظرین یہ تقسیم سامنے آنا اوبیسلی ووٹرز کو بھی تقسیم کرے گا، کیونکہ سردار تنویر الیاس کے حوالے سے یہ ہے کہ پیسے کے زور پر کہا جائے، جس طرح سے بھی کہا جائے، ایک ان کا ووٹرز بھی وہاں پر موجود ہے، اور پھر چونکہ وہ پارٹی کے صدر ہیں تو بہت سارے اختیارات بھی ان کے پاس موجود ہے۔ اوبیسلی بطور پارٹی صدر آپ اپنے لوگوں کو متحرک کرتے ہیں اور حلقوں میں جا کر کمپین چلواتے ہیں، تو اگر آپ اپنے کارکنان کو متحرک نہ کریں کمپین کے حوالے سے تو آٹومیٹیکلی جو آپ کا ووٹر ہوتا ہے وہ ڈائیورٹ ہو جاتا ہے۔ تو اس ایک دن قبل یہ بات سامنے آنا اوبیسلی یہ بہت بڑا امپیکٹ ڈالنے جا رہا ہے دونوں حلقوں میں، اور اب سردار تنویر الیاس کیا فیصلہ کرتے ہیں کہ کیا وہ واقعی جو ہے وہ جس طرح سے پہلے بھی ان کی جانب سے بغاوت سامنے آئی کہ اپنے 5 جو ان کے ممبران تھے، جو ان کے گروپ کے ممبران تھے، ان سمیت وہ کابینہ کے اجلاس میں یا کابینہ کے جو جلسے تھے جس میں بڑی اہم میٹنگز وہ ہوتی رہیں ان میں وہ شرکت نہیں کرتے رہے، اور انڈائریکٹلی انہوں نے اپنا پیغام بھی پہنچایا کہ بھائی اگر آپ یہ وزارت مجھے نہیں دیتے تو یہ دیکھ لیں میں اپنا گروپ علیحدہ سے بنا رہا ہوں۔ پھر خیر علی امین گنڈا پور اور سیف اللہ نیازی جو ہیں ان کے ابھی ان کو حمایت حاصل ہے، تو اس وجہ سے بھی تھوڑا سردار تنویر الیاس کو بیک سپورٹ بھی ہے، اور اس وجہ سے بھی وہ تمام تر معاملات کر رہے ہیں۔ بہرحال تمام تر چیزوں کے باوجود سردار عبدالقیوم نیازی صاحب وہ ڈٹے ہوئے ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ کسی صورت میں یہ نہیں کروں گا، اور اس حوالے سے دو تھیوریاں سامنے آ رہی ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ کیونکہ بیرسٹر سلطان محمود کے گروپ کے ہیں وہ، تو بیرسٹر سلطان محمود کا ان کے پیچھے ہاتھ ہے کہ نہیں آپ اپنی جگہ پر ڈٹے رہیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں، کچھ بھی نہیں ہوتا۔ اور دوسرا یہ کہ وزیراعظم عمران خان صاحب کا اعتماد، ایک تو وہ خان صاحب سے ان کی ملاقات بھی ہوئی، اور ملاقات کے بعد obviously عمران خان صاحب نے ان کے اوپر اعتماد کا بھی اظہار کیا، تو یہ ایک وہ اعتماد بھی ہے جیسا عمران خان صاحب وزیر اعلیٰ عثمان بزدار صاحب کے اوپر اعتماد وہ کر رہے ہیں، اور انہیں ابھی تک پنجاب میں بہت بڑی سازشیں ہوئیں لیکن ابھی تک وہ تبدیل نہیں ہوئے، تو سیم ان کو بھی یہ اعتماد ہے کہ جو سردار تنویر الیاس جو چاہے کریں، عمران خان صاحب ان کے ساتھ ہیں، اس وجہ سے وہ ڈٹ بھی چکے ہیں۔ تو یہ ناظرین ایک بہت بڑا کلیش ہونے جا رہا ہے۔ دوسری طرف ناظرین اگر LA3 کے حوالے سے میں بات کروں تو وہاں پر میرپور ناظرین یہ بہت بڑا حلقہ ہے، بیرسٹر سلطان محمود یہاں سے جیتے تھے، لیکن اب ناظرین دیکھنے میں یہ آیا ہے کہ اس حلقے میں پیپلز پارٹی تو سرے سے ہی وہ گزشتہ انتخابات میں بڑے تھوڑے سے ووٹ انہوں نے حاصل کیے تھے، لیکن راجہ فاروق حیدر اور شاہد خاقان عباسی دونوں کل اس حلقے میں گئے ہیں، اور اس حلقے میں انہوں نے بڑا جلسہ کیا ہے اور اپنے کارکنان کو انہوں نے متحرک کیا ہے تاکہ ووٹ جو ہیں وہ انہیں مل سکیں۔ لیکن دوسری جانب اگر تحریک انصاف کی بات کروں تو ابھی تک کوئی بڑا جو تحریک انصاف کا ہے وہ اس طرح سے انہوں نے حلقے میں جلسے وغیرہ نہیں کیے۔ بہرحال کمپین اس وقت ان کی جاری ہے، لیکن یہاں پر سٹل جو فیورٹ ہے وہ پاکستان تحریک انصاف ہی لگ رہی ہے، کیونکہ دوسری طرف جو مسلم کانفرنس ہے انہوں نے باقاعدہ اعلان بھی کیا اور انہوں نے کہا اپنا امیدوار بھی بٹھایا کس کے حق میں، پاکستان تحریک انصاف کے حق میں۔ تو یہاں سے جو لیڈ پاکستان تحریک انصاف کی جو آلریڈی 3-4 ہزار کی تھی وہ مزید بڑھ گئی ہے، تو یہ حلقہ تو میرے خیال سے بے فکر رہے یہ پاکستان تحریک انصاف کا ہی ہے۔ لیکن اگر بات کی جائے حلقہ LA12 کی تو وہاں پر جس طرح سے معاملات تقسیم ہو رہے ہیں نیک ٹو نیک مقابلہ دیکھا جا رہا ہے، حالانکہ فیورٹ ابھی بھی میں پاکستان تحریک انصاف کو سمجھتا ہوں، لیکن جس طرح سے چودھری یاسین، بلاول بھٹو خود وہاں پر جا کے کمپین کر رہے ہیں، جلسے کر رہے ہیں، ووٹرز کو ڈائیورٹ انہوں نے وہاں پر کرنے میں وہ کامیاب ہوئے ہیں، لیکن اگین مسلم کانفرنس کا وہاں پر ووٹ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے، پھر پاکستان تحریک انصاف کی مرکز میں بھی حکومت ہے، پھر کشمیر میں بھی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے، تو اسی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف وہاں پر فیورٹ لگ رہی ہے۔ ابھی تک کی جو کمپین ہے اس میں بالکل نیک ٹو نیک مقابلہ لگ رہا ہے، لیکن آخری وقت میں جو ووٹر ہوتا ہے وہ اپنا مائنڈ سیٹ اس کا جو ہے وہ انہی آخری وقت کی جو کمپین کی جاتی ہے انہی کی وجہ سے اس کا مائنڈ سیٹ بھی تبدیل ہوتا ہے۔ تو بہرحال دیکھنا یہ کہ ابھی یہ جو آخر وقت میں کمپین کی جا رہی ہے اس میں کون زیادہ کامیاب رہتا ہے، حلقے کی مزید سچویشن کیا ہے، ضمنی انتخاب میں جو ہے وہ کیا سچویشن رہے گی، تمام آپ کو جو ہے وہ ہم اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، آپ نے اپنی رائے کا اظہار لازمی کرنا ہے کمنٹ باکس کے اندر۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔